नावल वो जो ख्वाबों में आती है। राइटर तौकीर ज़हरा। किस्त नंबर 2। तौकीर बेटे ले लो ना, ज़िद नहीं करो ना। माँ आपको पता है ना मैं मेडिसिन नहीं लेती। पहले भी आपके कहने पर चली गई थी हॉस्पिटल। अब मैं ये गंदी जायके वाली दवाई नहीं लूँगी प्लीज़। मेरा बेटा सिर्फ मेरे लिए। अच्छा ठीक है लेकिन आज सिर्फ। ओके। हाँ हाँ ठीक है बेटा, अब ले लो और फिर आराम से सो जाओ। ओके गुड नाइट। नजफ बेगम तो कीर के कमरे से जाते हुए बोली, गुड नाइट माँ। 2 हफ्तों के बाद। अरे लेटे रहो असगर, अब्बास ने कहा जब वो अब्बास को देखकर उठने लगा। कैसा है मेरा शेर? हम। जी मौला का शुक्र है सरदार साहब। लगता है कोई एक आध गोली तुम्हारे दिमाग पर भी लग गई है। मैंने कितनी दफ़ा कहा है तुमसे मुझे मेरे नाम से बुलाया करो यार। कम ऑन। जी अब्बास भाई। और बताओ असगर, बात हुई कि नहीं आपकी हमारी भाभी से? वैसे हमने तो उनको तुम्हारी तबीयत के बारे में कुछ नहीं बताया था। अगर तुम कहो तो बता दें और इसी बहाने तुम हमारी भाभी से मिल लोगे। क्यों हमाद, क्या ख्याल है भाई तुम्हारा? नहीं अब्बास भाई, मैं तो कहता हूँ रहने देते हैं। बेचारी भाभी को ऐसे ही ख्वामख्वाह में तकलीफ होगी। हमाद ने असगर को छेड़ा। अरे नहीं नहीं भाई, आप हमाद की बातों पर ना जाइएगा। देखिए अब अगर बाद में बुब्बू को पता चला तो वो बहुत नाराज़ होंगी। आप उन्हें इतला दे दें। अच्छा बेटा जी, सिर्फ पुप्पो को ही दूंगा, तुमने खुद ही तो कहा। अब्बास ने भी असगर को छेड़ा। भाई अब आप भी। नहीं नहीं मेरा बच्चा, रोना नहीं, अब्बास ने हंसते हुए कहा। अरे बड़े सरदार साहब आप। अरे माँ जी आप। असगर ने अब्बास के वालिदैन को अपने कमरे में आते हुए देखकर बोला। हाँ बेटा, क्यों हम अपने बेटे को मिलने नहीं आ सकते? अरे नहीं माँ जी, मेरा वो मतलब नहीं था। बेटा कैसी तबीयत है? जी बड़े सरदार साहब ठीक है। बेटे खान जी बोलो ना आप भी मुझे। नहीं सरदार साहब, मेरी इतनी औकात नहीं। बेटे आप और हमाद हमें अपने बेटों की तरह अजीज़ हो। जी सरदार साहब हम जानते हैं, लेकिन फिर भी हम आपको खान जी नहीं बोल सकते। अच्छा छोड़े ना इन सब बातों को। असगर को देखिए ना ज़रा कैसे खुश हो रहा है हमारी भाभी से मुलाकात जो होने वाली है। हमाद मुस्कुराते हुए बोला। अरे भाई नहीं तंग करो हमारे बेटे को, नाजी बेगम ने कहा। और गपशप शुरू हो गई। तो कीर अपने कमरे में परी उकता सी गई थी तो बाहिलान में आ गई और ताज़ा हवा में बैठ गई। अले मेरे बेटे की तबीयत कैसी है? नजफ बेगम तो कीर से प्यार करती हुई बोली। जी माँ जी अब काफ़ी बेहतर है। आपने मुझे कॉलेज नहीं जाने दिया ना, मेरे एग्ज़ाम्स भी सर पे हैं माँ, और मैं घर में बहुत बोर हो रही हूँ। तो कीर मुंह बनाते हुए बोली। ओ, इसका हल भी है मेरे पास, नजफ बेगम कुछ सोचते हुए बोली। वो क्या माँ? तो कीर खुश होते हुए बोली। चलो एक लूडो लगाते हैं, नजफ बेगम ने जवाब दिया। माँ सही है, अगर आपको मुझसे हारने का इतना ही शौक है तो ठीक है, आ जाए मैदान में। तो कीर एक्साइटेड होते हुए बोली। हम बेटा जी देखते हैं, नजफ बेगम तो कीर को चैलेंज करते हुए बोली। जी जी सही, और फिर इन्होंने लूडो खेलनी शुरू कर दी। इधर शाम को दुआ और वफात तौकीर को देखने के लिए उसके घर आई। हेलो पर्टी गर्ल, वफात तौकीर के गले लगते हुए बोली। क्या हो गया मेरे बच्चे को? हाँ मुझे पता है किसी ना किसी की नज़र लग गई होगी। लोग भी ना नज़र ही लगा देते हैं। वफात ड्रामाई अंदाज में बोली। ओए ड्रामा क्वीन बस करो यार। तौकीर कैसी तबीयत है अब तुम्हारी? दुआ ने तौकीर से उसकी खैरियत दरियाफ्त की। हाँ मेरी कबूतरों, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस हल्का सा बुखार है, जल्द ही ठीक हो जाऊंगी, फिक्र नहीं करो तुम लोग। तो कीर ने जवाब दिया। हाँ भाई, मेरी प्रीति गर्ल ने मुझे जो देख लिया, अब ये ठीक ना हो। अरे मुझे एक दिन ना देखे तो बस इसको बुखार हो ही जाता है। वफा ने अपना ड्रामा फिर से शुरू कर दिया। अच्छा अच्छा अब बस भी करो, तो कीर की तबीयत पहले भी ठीक नहीं और तुम्हारी फजूल और बेतुकी बातें सुन के तो और भी ख़राब हो जाएगी। सो स्टॉप दिस नॉनसेंस, दुआ ने चिढ़कर कहा। दुआ तुम्हारी तो मैं। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हो तुम सब? नजम बेगम कमरे में दाखिल होते हुए बोली। वालेकुम सलाम, दुआ और वफ़ा ने बैक वक्त जवाब दिया। जी मैं तो ठीक ही हूँ माँ, लेकिन ये वफ़ा है ना, इसको दौरे पड़ते रहते हैं, आपको तो पता है ना। दुआ हंसते हुए बोली। माँ देखिए ना दुआ को, डांटे इसको, ये हर वक्त मुझे तंग करती रहती है। वफ़ा ने मसनूई नाराज़गी से दुआ की शिकायत लगाई। भाई क्यों तंग कर रहे हो मेरी बच्ची को तुम लोग? हाँ नहीं करो तंग, नजफ बेगम दुआ को मसनूई गुस्से से देखते हुए बोली।
तो कीर तो इनकी नोक जोक इंजॉय कर रही थी। अच्छा बच्चों, ये लो तुम्हारा जूस एंड स्नैक्स, और तो कीर को भी कुछ खिला देना, ओके। नजफ बेगम हदायत देती कमरे से चली गई, जबकि दुआ और फान ने जी ठीक है बैक वक्त कहा, और फिर उनकी नोक जोक शुरू हो गई। देखो तुम कौन हो, मुझे अपना मुंह तो दिखाओ प्लीज, इधर देखो, मैं तुम्हारे आसपास ही हूँ, मुझे ढूंढ लो। और वो उसके पीछे भागता भागता गिर गया और उठ बैठा। आसपास देखा, सब नॉर्मल था। आज फिर अब्बास को जो ख्वाब आया था, वो लड़की अक्सर ही उसके ख्वाबों में आती थी। नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है, मैं एक हकीकत पसंद इंसान हूँ। मैं ऐसे कैसे ख्वाबों को सच मान सकता हूँ, पर मुझे उससे प्यार है। पर वो तो दुनिया में है भी नहीं, कहीं भी ना, कहीं तो होगी ना, ऐसे ही तो मुझे जो ख्वाब बार बार नहीं आता ना। अब्बास अभी खुद से बातें कर रहा था कि उसका फ़ोन बजा। हाँ मुर्तज़ा बोलो, अब्बास ने फ़ोन उठाते हुए बोला। सर वो सिकंदर आ गया है पाकिस्तान और आपसे मिलना चाहता है। ठीक है, इस वीकेंड मिल लूँगा उससे मैं। जी सही सर। अब्बास को अपने बाबा के बिजनेस में आए हुए अभी इतना अरसा नहीं हुआ था, पर वो बहुत माहिर था और अपने काम का बहुत पक्का। और थोड़े ही अरसे में उसने अपने बिजनेस को काफ़ी ऊंचाइयों पर पहुंचा दिया था। अब्बास एक गांव से ताल्लुक़ रखता था, पर अपने काम के सिलसिले में शहर उसका आना जाना लगा रहता था। सिकंदर के साथ उसका एक प्रोजेक्ट चल रहा था। सिकंदर उनका पुराना बिजनेस पार्टनर था, जो अब्बास के काम से काफ़ी इम्प्रेस हुआ था और अपना एक प्रोजेक्ट अब्बास के साथ करना चाहता था। इसी सिलसिले में वो अब्बास से मिलना चाहता था। वफ़ा बेटे जल्दी करो, हमें देर हो रही है, फिर पहुंचना भी है और वापस भी आना है। रईसा बेगम वफ़ा को जल्दी करने का बोल रही थी, जो पिछले 2 घंटे से तैयार हो रही थी। जी जी खाला, अम्मी मैं बस हो गई तैयार। वफ़ा जल्दी से तैयार होके बाहर आई। अरे वाह माशाल्लाह, मेरी बच्ची तो बहुत प्यारी लग रही है, और चेहरे से भी खुशी काफ़ी झलक रही है। इन्होंने तो जैसे वफ़ा को तंग करने का पूरा इरादा कर लिया था। आज वो दोनों गांव जा रहे थे असगर को देखने। एक दिन पहले ही हमाद ने उन्हें असगर के बारे में आगाह किया था। वो फानी ने भी ब्लू कलर की लॉन्ग शर्ट और शार्ट कैपरी पहन रखी थी, और ऊपर इसी कलर का पतला सा दुपट्टा किया हुआ था। दोनों तरफ से बालों के ट्विस्ट बना के, बालों को हल्का सा छोड़ा कैचा लगा के, पीछे की तरफ खुला छोड़ा सा था। अरे खाला मी, ये कैसी बातें कर रही हैं, अब चले, देर हो रही है, वो फान ने अपने ऊपर चादर करते हुए बोला। जी जी चलते हैं भई, आप तो बहुत उतावली हो रही हैं, रईसा खाला ने उसे लताड़ा। जी जी बिल्कुल, अब चले, वफा ने उन्हें याद कराया कि उन्हें देर हो रही है। असगर को सरदार साहब ने एक अलग घर बनवा के दिया हुआ था, जो कि बहुत ही आलीशान था, लेकिन फिर भी वो अब्बास के घर पर ही ज़्यादातर होता था। आज चूंकि उसकी फुफड़ रईसा आ रही थी, इसलिए वो आज अपने घर पर था, और खाने का और मेहमान नवाजी का सारा इंतज़ाम उसने हमाद से कहकर करवाया था। आज असगर भी बहुत खुश था, क्योंकि उसकी सौ कार्ड मंगेतर जो आ रही थी। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, रईसा बेगम ने अंदर दाखिल होते ही असगर और हमाद को सलाम किया। वालेकुम सलाम, हमाद और असगर ने जवाब दिया। अरे मेरी पुप्पो, मेरी जान, मेरी जिगर का टोटा, मैंने आपको बहुत मिस किया, आपको पता है कितना, इतना इतना इतना। अरे पुप्पो की जान, मुझे पता है, मैंने भी आपको बहुत मिस किया। अस्सलाम वालेकुम, वफ़ा ने दोनों को सलाम किया, जबकि हमाद और असगर ने खुश दिली से जवाब दिया। आप लोग बैठिए, मैं आपके लिए कुछ ठंडा लाता हूँ, हमाद ने कहा और किचन की तरफ चल दिया। और बताओ मेरे बच्चे का क्या हाल है, अब कैसा है, रईसा बेगम ने असगर के पास बैठते हुए पूछा। शक्ल से तो अच्छा खासा लग रहा है, बीमार तो कहीं से नहीं लग रहा, वफ़ा ने असगर को छेड़ा। अबे ओए मोटी, तू चुप कर, पता भी है 3 गोलियां लगी थी मुझे, मेरे सामने दुश्मन आए जो मैंने इन्हें नाकू चने चबवा दिए, और तो और असगर भी आखिर को टूट पड़ा। ओ चलो हीरो, पता है हमें कितने बहादुर हो तुम, बड़ा आया डरपोक कहीं का, और मुझे मोटी कहा, मुझे, मैं कोई मोटी हूँ? खाला अम्मी देख रही है ना आप इसे, वो फान ने रोने वाली शक्ल बनाकर कहा। ओ बीबी, मैं बहुत बहादुर हूँ, समझी तुम, और पुप्पो को बीच में मत लाओ वरना अच्छा नहीं होगा। असगर ने वफा को तंबिया की। असगर तुम्हारे साथ चूहा, वफा एकदम चीखी। कहाँ है चूहा, पुप्पो बचाएं, पुप्पो बचाओ। असगर उछलकर पुप्पो के आसपास भागने लगा। हा हा हा, निकल गई सारी हिकड़ी हीरो की। ये किसी चीज से नहीं डरता, मैं बहुत बहादुर हूँ, हाँ। वफा मजाक उड़ाते हुए बोली। पुप्पो, असगर ने रोनी शक्ल बनाकर पुप्पो को पुकारा। अच्छा बस करो तुम दोनों अब, और तुम वफा तंग नहीं करो मेरे बेटे को, देखो तो कैसा बीमार है, और तुम हो के बाज ही नहीं आ रही हो। फिक्र नहीं करो, करती हूँ मैं तुम दोनों का बंदोबस्त, शादी करवाती हूँ जल्द अज जल्द, फिर जितना मर्जी लड़ते रहना।
रईसा बेगम ने वफा को मसनूई सा डांटा और आखिर में शर्मिंदा कर गई। तौबा तौबा पुप्पो, आप इस जंगली बिल्ली को मेरे मत्थे क्यों मार रही हैं? बच्चे बेचारे की जान लेंगी क्या? ये जुल्म आप मेरे साथ मत कीजिएगा, वरना ये जंगली बिल्ली मेरा जीना हराम कर देगी, असगर ने मसनूई खुफगी से कहा। असगर रोज चुप कर, खबरदार जो मेरी बहन को कुछ कहा तो खरगोश कहीं का। और जो तू अताला हो जा जा रहा था शादी के लिए, वो क्या था? हमाद खाने की ट्रे जिसको मुख्तलिफ लवाजमात और जूस से सजाया गया था को लेते हुए अंदर दाखिल हुआ। मुफा ने असगर का घूरा, जैसे बावर करना चाह रही हो कि वो अकेली नहीं है और हमाद के साथ मिलकर हर एक चीज़ का हिसाब लेगी। इसी तरह तीनों में हल्की फुल्की नोकझोंक चलती रही, जिससे रईसा खाला खुश हो रही थी और अपने बच्चों की खुशी के लिए दुआ मांग रही थी। नहीं, मुझे ऐसे छोड़कर नहीं जाओ, प्लीज़ रुक जाओ, मत जाओ, देखो मैं तुम्हें ढूंढ लूंगा, मेरा वादा है तुमसे, पर मुझसे दूर मत जाओ, प्लीज़ वापस आओ, वापस आओ, वापस। अब्बास मोदी, क्या हुआ है आपको बेटे? होश करो, मैं हूँ बेटे। नाजी बेगम ने अब्बास का मुंह थपथपाया। आ, वो पसीने से शाबूर उठकर बैठ गया और काफ़ी परेशान लग रहा था। बेटे क्या हुआ? आज फिर वही ख्वाब? नाजी बेगम ने अब्बास से दरियाफ्त किया। जी माँ जी। बेटे आप बताओगे तो क्या पता मैं आपका वो मसला हल कर दूं। मेरी जान। हाँ, नाजी बेगम ने अब्बास को इल्तिजाइया नज़रों से देखा। नहीं माँ जी, मैंने कहा था ना, बस एक ख्वाब है, आप परेशान मत हुए। अब्बास ने उन्हें तसल्ली देते हुए कहा। अच्छा, आप फ्रेश होके आ जाए, मैं नाश्ता बनाती हूँ और मुझे आपसे ज़रूरी बात भी करनी है। नाजी बेगम ये कहते हुए कमरे से निकल गई। जी माँ जी, अब्बास ने बस इतना जवाब दिया। यार ये क्या था? ये क्यों मुझे बार बार तंग करती है, ख्वाबों में आती है, ये मुझे क्या हो रहा है? या अल्लाह जी, ये कैसा इम्तिहान है मेरा। फिर अब्बास को एकदम वो दिन याद आ गया जब वो लड़की उसकी गाड़ी से टकराई थी, उसे रह रह कर वो लड़की याद आ रही थी। फिर बिलाखिर वो अपनी सोचों को झटकता हुआ उठा और फ्रेश होने चला गया। ब्लैक कलर की शलवार और कमीज पहने, ऊपर वेस्टकोट पहने, बालों को नफासत से सेट किए हुए, जो बड़े होने की वजह से उसकी बाईं आंख छुपाए रखते थे, बहुत खूबसूरत लग रहा था। आकर डाइनिंग टेबल पर बैठ गया और नासिर बेगम ने अब्बास को नाश्ता दिया। माँ जी, आपको मुझसे बात करनी थी, अब्बास ने पूछा। हाँ बेटा, वो कल असगर को देखने उसकी फूफू आई थी, तो वो मुझे कह रही थी कि वो अब वफा और असगर की शादी करके अपने फ़राइज़ से सबकदोश होना चाहती हैं। नाज़ी बेगम ने उसे आगाह किया। ये तो बहुत अच्छी बात है माँ जी, तो हमारा शेर जवान अब दुल्हा बनेगा, अब्बास खुश होते हुए बोला। तो बेटे जी, वो 1 साल छोटा है आपसे, तो पहले मुझे आपकी शादी करनी है, नाज़ी बेगम ने कहा। माँ जी, मैंने पहले भी आपसे कहा था, मुझे अभी शादी नहीं करनी, जब करनी होगी मैं खुद आपको बता दूंगा, अब्बास चिढ़ कर बोला। लेकिन बेटा, नाज़िर बेगम ने अभी यही बोला था कि अब्बास कहने लगा। माँ जी, मुझे जब भी करनी होगी ना, मैं कर लूँगा, और इसमें क्या है कि वो मुझसे 1 साल छोटा है तो उसकी शादी होगी। मुझे कोई मसला नहीं है कि मैं पहले हो या बाद में, उससे क्या फ़र्क पड़ता है। और हाँ, मुझे आज एक ज़रूरी काम से शहर जाना है, मेरी मीटिंग है तो मैं लेट आऊँगा, अब्बास ने बताया। जी ठीक है बेटे, जैसे आपकी मर्ज़ी, नाज़िर बेगम वो सोचते हुए बोली। अच्छा ना, अब मेरी प्यारी माँ जी मुझसे नाराज़ ना हुए, वरना मेरा सारा दिन बहुत बुरा गुजरेगा। अच्छा भई, नहीं हूँ नाराज़, नाज़िर बेगम ने एहसान करने वाले अंदाज में कहा। थैंक यू एंड अल्लाह हाफ़िज़, अब्बास जल्दी जल्दी बोलता निकल गया। माँ जी, आज मैं, वफ़ा और दुआ ज़हरा बाहर जाने का प्लान कर रही हैं, क्योंकि कुछ बुक्स भी लेनी है लाइब्रेरी से और फिर नोट्स बनाने हैं, और लंच भी बाहर ही कर लेंगे। तो कीर अपनी वालदा को बता रही थी, जो उसके सर की मालिश कर रही थी। ठीक है बेटा, लेकिन ज़रा ध्यान से, अच्छा, और अभी आधा घंटा तेल लगे रहने देना सर पे, वरना असर नहीं करेगा, नजफ़ बेगम ने तंबिया की। क्या माँ, इतनी गंदी तो स्मेल है उसकी, और मुझे तैयार होके निकलना भी है, पेपर भी सर पे आए हुए हैं, तो कीर ने उन्हें बताया और भागकर वॉशरूम में घुस गई। इस लड़की का कुछ नहीं हो सकता, नजफ बेगम अफसोस के साथ बोली। इधर दुआ और वफा की गाड़ी में तो कीर को पिक करने आ गए, तो कीर जल्दी से अपनी वालदा से मिली और निकलने लगी। अपना ध्यान रखना, नजफ बेगम ने पीछे से आवाज़ लगाई। जी माँ, सही है, अल्लाह हाफिज़, तो कीर ने आवाज़ लगाई और गाड़ी में बैठ गई। हमेशा की तरह आज भी उसने ईरानी चादर की हुई थी और मुकम्मल पर्दे में थी। पहले वो लोग लाइब्रेरी गई, कुछ बुक्स ली और फिर पार्क में जाके घास के ऊपर बैठकर नोट्स बनाने लगी। अरे तो कीर, तुम्हें पता है ना, कल वफा अपने उनसे मिलने गई थी, दुआ ने तो कीर को याद दिलाया। अरे हाँ, तो फिर क्या हाल था हमारे जीजू का?
اور ان کے دل کا کب بیاہ کے لے جا رہے ہیں وہ تمہیں؟ تو کیر بھی دعا کے ساتھ شامل ہو گئی۔ یار پریٹی گرل، حد ہو گئی ہے، تم بھی اس نمونی کے ساتھ مل گئی، وفا چڑ کر بولی۔ اچھا تو میں نمونی ہوں؟ ہاں ابھی بتاتی ہوں تمہیں، فون کر کے کہتی ہوں مسگر بائی سے کہ لے جائیں اس پاگل کو تاکہ ہم بھی سکھ کا سانس لے سکیں۔ دعا غصہ کرتے ہوئے بولی اور آخر میں ہنس گئی۔ ہاں ہاں، جس دن چلی جاؤں گی نا اس دن قدر ہوگی تم دونوں کو، میری آنکھیں تم لوگ یا اللہ میری توبہ، میری کسی کو پرواہ نہیں بیٹا، دیکھ لوں گی تم سب کو وہاں۔ وفا آسمان کی طرف منہ کر کے کہتے ہوئے آخر میں دونوں کو دھمکی دے گئی۔ دعا اور تقیر کو بھی وفا کو تنگ کرنے کا الگ ہی مزہ آتا تھا۔ جی تو مسٹر سکندر صاحب، آپ مجھ سے ملنا چاہتے تھے؟ عباس سکندر صاحب کے پاس بیٹھتا ہوا بولا۔ ارے سردار صاحب کیسے ہیں بھائی، آپ کی بہت تعریف سنی ہے۔ آپ کی، اس لیے میں پرسنلی آپ سے ملنا چاہتا تھا بھائی، ماشاءاللہ آپ نے تو بہت کم وقت میں بہت ہی بڑی کامیابی سمیٹی ہے، داد دینی پڑے گی بھائی آپ کو، سکندر تعریفوں کے پل باندھ کر بولا۔ جی سکندر صاحب، میرے خیال سے ہمیں کام کی بات کرنی چاہیے، عباس اکھڑے ہوئے سے لہجے میں بولا، کیونکہ سکندر اس کو زیادہ ہی مکھن لگا رہا تھا۔ جی تو میں ایک نئی سوسائٹی بنانے جا رہا ہوں اور یہ پروجیکٹ میں آپ کے ساتھ مل کر کرنا چاہتا ہوں، سکندر نے عباس کو آگاہ کیا۔ اور پرافٹ ریٹ؟ عباس نے بات کلیئر کرنا چاہی۔ جی سردار صاحب، یہ رہی فائل، اس میں ساری ڈیٹیلز ہیں، آپ اسے چیک کر لیجئے، سکندر نے عباس کو فائل تھماتے ہوئے کہا۔ میں سوچ کر بتاؤں گا آپ کو، عباس نے دو ٹوک جواب دیا۔ جی سردار صاحب، جتنا مرضی ہے وقت لے لیجئے، اچھا اب میں چلتا ہوں، میٹ یو سون، سکندر یہ کہہ کر نکل گیا۔ عباس ابھی اس فائل کو بغور جائزہ لے رہا تھا کہ اس کی نظر اسی شارور لڑکی پر پڑی جس کو اس کی گاڑی لگی تھی۔ عباس کے دل میں ہلچل مچ گئی۔ میں تمہارے آس پاس ہی ہوں، مجھے ڈھونڈ لو۔ یہ الفاظ عباس کو یاد آئے، عباس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، وہ اس کا چہرہ نہیں دیکھ پا رہا تھا کیونکہ اس کی پشت عباس کی طرف تھی۔ تو کیر کے کپڑوں پر گرم کافی گرنے کی وجہ سے وہ ایک دم چیخی۔ سوری میم، آئی ایم ریئلی سوری، ویٹر گھبراتے ہوئے بولا۔ اٹس اوکے، ناٹ اے بگ ڈیل، تو کیر نے جواب دیا۔ کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ واش روم کدھر ہے؟ تو کیر نے ویٹر سے پوچھا۔ یا شور، ویٹر نے کہا اور اس سمت میں اشارہ کیا جہاں پر واش روم تھا۔ تھینک یو، اچھا تم دونوں یہیں پر بیٹھو، میں ابھی کپڑے صاف کر کے آتی ہوں، تو کیر نے ویٹر کو کہا اور دعا اور زہرا کو آگاہ کرتے ہوئے واش روم کی طرف جانے لگی۔ عباس اس کو دیکھتا ہی رہا اور اس کے پیچھے جانے لگا۔ جیسے ہی وہ واش روم سے باہر نکلی، غلطی سے وہ دوسری سمت جانے لگی۔ عباس بھی اس کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا۔ عباس اس سے بات کرنا چاہتا تھا لیکن اس میں ہمت نہیں ہو رہی تھی، وہ بس اس کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ جیسے ہی تو کیر کو اندازہ ہوا کہ وہ غلط سمت میں آ گئی ہے، وہ پیچھے مڑی اور اوپر نہ دیکھنے کی وجہ سے عباس سے زور سے ٹکرائی اور گرنے ہی والی تھی کہ عباس نے اس کا بازو پکڑ کر گرنے سے بچا لیا۔ ایم سوری، میں نے آپ کو دیکھا نہیں تھا، تو کیر گھبرائی ہوئی بولی، اور اوپر نہیں دیکھا؟ وہ ابھی ابھی نقاب میں تھی جس سے صرف اس کی گھنی پلکوں کی چھاؤں میں آنکھیں دیکھی جا سکتی تھیں، اور ہاتھ چھڑا کر فوراً بھاگنے لگی کہ گر گئی۔ اب تو کیر کے منہ سے یکدم نکلا، اب ٹھیک تو ہے نا؟ عباس فوراً اس کے پاس جاتا ہوا بولا، لیکن وہ صرف اسبات میں سر ہلاتی وہاں سے بھاگ نکلی اور عباس ہنستے ہوئے نفی میں سر ہلاتا ہی رہ گیا۔ ارے تو کیر، تم کہاں رہ گئی تھی؟ دوان نے پوچھا۔ کچھ نہیں، راستہ بھٹک گئی تھی اس لیے دیر ہو گئی، چلو چلتے ہیں یہاں سے، تو کیر گھبرائی ہوئی بولی۔ ہاں چلو، وفا نے تو کیر کو گھبرایا ہوا دیکھا تو جانا ہی ٹھیک سمجھا اور وہ تینوں وہاں سے چلی گئی۔ اب عباس کا ارادہ ان کا پیچھا کرنے کا تھا۔ جیسے ہی وہ ان کے پیچھے جانے والا تھا، اس کا فون بجا۔ سر، آپ کی میٹنگ تھی نا، صرف آدھا گھنٹہ رہ گیا ہے۔ عباس شروع ہونے میں میٹنگ کی عباس کی سیکرٹری بولی۔ ہاں ٹھیک ہے، میں آ رہا ہوں، عباس نے اتنا جواب دے کر فون بند کر دیا اور جیسے ہی باہر کو دیکھا وہ لڑکی جا چکی تھی۔ آج تو بٹ گئی میرے خوابوں کی شہزادی، پر کب تک؟ ہاں کب تک؟ تمہیں کبھی نہ کبھی تو میرا ہونا ہی پڑے گا۔ میرے خوابوں میں آتی ہو اور نام تک نہیں بتاتی، اور جب سامنے آتی ہو تو ٹکراتی ہو اور پھر بھاگ جاتی ہو۔ بھاگ لو جتنا بھاگنا ہے، میں کبھی نہ کبھی تو تمہیں پکڑ ہی لوں گا۔ عباس دل میں یہ باتیں سوچتے ہوئے گاڑی میں بیٹھا اور آفس کی طرف روانہ ہو گیا۔ السلام علیکم نازی بہن، کیسی ہیں آپ؟ رئیسہ بیگم نے خوش دلی سے سلام کیا اور خیریت معلوم کی۔ جی مولا کا شکر، میں ٹھیک رئیسہ بہن، آپ سنائیں آپ کیسی ہیں؟ اور ہماری بیٹی وفا زہرا کیسی ہے؟ نازی بیگم نے بھی خوش دلی سے جواب دیا۔
جی جی، ہم بھی بالکل ٹھیک ہیں۔ اچھا ناظر بہن، آپ نے پھر میری اس بات کے بارے میں کیا سوچا؟ بھائی میں تو اپنے فرض سے سبکدوش ہونا چاہتی ہوں، تاکہ روز قیامت اپنے بہن اور بھائی کے سامنے شرمندگی نہ ہونا پڑے، رئیسہ بیگم نے جواب دیا۔ جی جی، میں نے سردار صاحب سے بات کی تھی، انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ جب چاہیں ہم نکاح کے لیے حاضر ہو جائیں گے، ناظر بیگم نے آگاہ کیا۔ جی تو اس مہینے کے اینڈ میں نکاح رکھ لیتے ہیں اور پھر سادگی سے رخصتی کر لیں گے، تب تک وفا ایگزام سے بھی فری ہو چکی ہوگی، رئیسہ بیگم نے جواب دیا۔ جی جی صحیح، جیسا آپ کو صحیح لگے، اور شادی کے بعد اپنی تعلیم مکمل کر لے گی، ناظر بیگم نے رئیسہ بیگم کو تسلی دی۔ جی یہ تو بہت اچھی بات ہے، پھر اس مہینے کو 25 تاریخ کو نکاح رکھ لیتے ہیں، رئیسہ بیگم نے مشورہ دیا۔ جی صحیح، ناظر بیگم نے بھی اتفاق کیا۔ چلے ٹھیک ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، رئیسہ بیگم نے اجازت چاہی۔ جی اللہ حافظ، ناظر بیگم نے بھی خوش دلی سے جواب دیا۔ 2 ہفتے بعد، چلو یار جلدی کرو وفا، ہمیں جلدی نکلنا ہے اور بہت ساری شاپنگ کرنی ہے، اور تمہاری ساس بھی آنے والی ہوں گی، دعا نے وفا کو جلدی کرنے کا کہا۔ ہاں ہاں بھائی آ رہی ہوں، ذرا سا صبر نہیں ہوتا، دلہن ہوں میں، کوئی نخرے ہی اٹھا لیتا ہے بندہ، پر نہیں، تم لوگوں نے تو مجھ سے دشمنی کا ہی وعدہ کیا ہوا ہے، وفا ناراض ہوتے ہوئے بولی۔ ارے میری جان، ناراض کیوں ہو رہی ہو؟ ایسی بات نہیں ہے، تم ہمیں بہت عزیز ہو، ہم صرف اتنا کہہ رہے ہیں کہ تمہاری ساس آ گئی اور تم تیار نہ ہوئی تو ان پر تمہارا کیا امپریشن پڑے گا، تو کیر نے وفا کو سمجھایا۔ ہاں یہ بھی صحیح ہے، تم صحیح کہہ رہی ہو، تمہیں ہی میری پرواہ ہے، یہ دوبارہ نہ تو اسے میرے سے دشمنی ہے، وفا مصنوعی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے بولی۔ اللہ اللہ، توبہ توبہ، مجھے کیوں تم سے دشمنی ہونے لگی؟ تم میں ایسا کیا ہے میری جان؟ دعا کا بھی وفا کو تنگ کرنے کا پورا پورا ارادہ تھا۔ اچھا بس کرو تم دونوں، نازی بہن آ گئی ہیں باہر، تم لوگ جلدی چلو، وہ جلدی میں ہے ذرا، رئیسہ بیگم نے انہیں جلدی نیچے آنے کا کہا۔ چلو اب تم دونوں بھی آ جاؤ، تو کیر ان کو اپنے ساتھ لے کے جانے لگی۔ السلام علیکم ماں جی، وفا نے خوش دلی سے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، نازی بیگم نے بھی خوش دلی سے جواب دیا، بہت پیاری لگ رہی ہے بھئی ہماری بچی، ماشاء اللہ۔ نازی بہن یہ اس کی سہیلیاں ہیں، یہ دعا زہرا اور یہ تقیر زہرا، رئیسہ بیگم پیاری لگ رہی ہیں بھئی ہماری بچی، ماشاء اللہ۔ نازی بہن یہ اس کی سہیلیاں ہیں، یہ دعا زہرا اور یہ تقیر زہرا، رئیسہ بیگم نے باری باری دونوں کا تعارف کروایا اور دونوں نے سلام کیا نازی بیگم کو، اور سب شاپنگ کے لیے نکل پڑے۔ نازی بیگم کو تقیر زہرا بہت پسند آئی تھی، اور خاص طور پر یہ اس کا پردہ کرنا، چونکہ دعا امیر گھرانے سے تھی اس لیے وہ پردہ نہیں کرتی تھی، بس سر پہ دوپٹہ کر لیتی تھی۔ نازی بیگم نے سوچ لیا تھا کہ اصغر کی شادی کے بعد وہ عباس کا رشتہ لے کر تقیر کے گھر جائیں گی، اور اس بار وہ عباس کی ایک بھی نہیں سنیں گی۔ دلہا بنے گا او میرا اصغر، دلہا بنے گا او میرا کھوتا، دلہا بنے گا او میرا گھوڑا، دلہا بنے گا۔ حماد اصغر کی شادی کی خوشی میں بے ڈنگا سا گانا گا رہا تھا، جسے عباس بہت انجوائے کر رہا تھا۔ اوئے کھوتا ہوگا تو سمجھا، خبردار جو مجھے کھوتا کہا، اصغر چیخ کر بولا۔ کیوں تجھے پسند نہیں آیا؟ اچھا چل کوئی نہیں، میں کوئی اور گا لیتا ہوں، میرے یار کی شادی ہے۔ ابے او پھٹے ڈول، چپ کر جا، چلے کیوں ہمارے کانوں کا ستیہ ناش کرنے پہ تلا ہے؟ اس دفعہ اصغر کی بجائے عباس بولا۔ کیا یار، اتنا اچھا تو گا رہا تھا، پر یہاں تو میرے ٹیلنٹ کی قدر ہی نہیں۔ عباس منہ بسوڑتے ہوئے بولا۔ اللہ اللہ، ایسا ٹیلنٹ کسی کو نہ دینا میرے مالک، اصغر کانوں کو ہاتھ لگاتا ہوا بولا، جبکہ تینوں میں ہی میٹھی میٹھی نوک جھوک چل رہی تھی، اور عباس اور احمد اصغر کو کافی چھے رہے تھے۔ ادھر دعا اور تقیر بھی وفاق کو تنگ کرنے میں مصروف تھی۔ ارے یار مجھے تو اصغر بھائی پہ کافی ترس آ رہا ہے، بیچارے کیا بنے گا ان کا؟ دعا افسوس کرتے ہوئے بولی۔ او ہیلو مس دعا زہرا، کیا ہاں مطلب کیا ہے آپ کا؟ وفا منہ بنا کر بولی۔ نہیں نہیں، میں تو بس یہ کہہ رہی تھی کہ وہ بیچارے کیسے تمہارے ساتھ گزارا کریں گے، تم تو ان کا جینا حرام کر دو گی۔ دعا ہنستے ہوئے بولی۔ دعا کی بچی، وفا نے ایک کشن وفا کی طرف پھینکا، اس نے بھی آگے سے ایک کشن پھینکا، وہ دونوں ایک دوسرے سے لڑ رہی تھی اور تقیر کے آس پاس بھاگ رہی تھی۔ ارے بس کرو تم دونوں، ایک سے تو جان چھوٹ رہی ہے، دوسری کا بھی بندوبست کرتی ہوں میں، ذرا میرے کان ٹھنڈے ہوں تاکہ ہر وقت لڑتی رہتی ہو، تقیر نے ان کے سروں پر بم پھوڑا۔ کیا تم ہم سے پیچھا چھڑانا چاہتی ہو؟ وفا نے صدمے سے منہ کھولتے ہوئے کہا۔ ہاں بھائی، اللہ تم جیسی دوستیں کسی کو نہ دے، کیونکہ ایسی دوستیں صرف میں ڈیزرو کرتی ہوں، تو کیر کہکا لگاتے ہوئے بولی۔
اور دعا اور وفا بھی ہنستے ہوئے توقیر کے گلے آ لگی۔ میری جان، تم ہماری جان ہو، وفا نم آنکھوں سے بولی۔ ہاں توقیر، تم صرف ہماری دوست نہیں بلکہ ہماری بہن بھی ہو۔ ارے میری کبوتریوں، میں جانتی ہوں تم لوگ چنگم کی طرح ہو جو مجھ سے چپک گئی ہو اور اب اترنے والی تو ہو نہیں۔ توقیر نے پھر ہنستے ہوئے کہا، اچھا چھوڑو یہ سب باتیں، شادی ہونے کے بعد ہمیں بھول مت جانا، سمجھی؟ دعا نے وفا کو تنبیہ کی۔ ہاں ہاں بیٹا، ایک دفعہ شادی ہو لینے دو، پھر میری تو ہم آپ کے ہیں کون بو والی بن جاؤں گی اور منہ نہیں لگاؤں گی تم لوگوں کو۔ وفا نے کالر جاڑا۔ وفا کی بچی، دونوں وفا پر جپٹی۔ میں تیری شادی ہی نہیں ہونے دوں گی، سنا تم نے؟ ہاں، دعا نے اس کو ایک کشن دے مارا تو کیر بس منہ کھولے ہی رہ گئی وفا کی بے وفائی پر۔ ارے ظالموں، کیا کر رہی ہو؟ اللہ اللہ کر کے تو میری شادی ہو رہی ہے ظالموں، تم لوگ وہ ہونے تو دو یار۔ وفا تو سچ میں سے بولی، جبکہ دعا اور تقیر تو اس کے اتالے پن پر ہنس کر رہ گئی۔ جاری ہے۔